جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद आज़ाद जलाल हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, इसराइल ने गाज़ा और मगरबी किनारे में जो NGOs काम कर रही थी उनको रोक दिया है और ये कोई 37 NGOs हैं जिनके लाइसेंस जो है वो मुअत्तल कर दिए गए हैं और जनवरी से ही उनको गैर फ़ाल कर दिया गया है। अब वो किसी किस्म की कोई एक्टिविटी वहाँ नहीं कर सकेंगे, जिसकी वजह से ये जो बहरान है गाज़ा के अंदर वो मज़ीद शिद्दत अख्तियार कर गया है। इन NGOs में जिस तरह बड़ी NGOs डॉक्टर्स विदाउट बॉर्डर्स और एक्शन रेस्क्यू कमेटी और इंटरनेशनल एड जैसी जो बड़ी तंजीमें थी, उन सब को जो है वो वहाँ कोई भी एक्टिविटी नहीं करने दी जा रही। नाज़रीन, अगली खबर ये है कि पाकिस्तान को जो अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हकूक़ की रुकनीत थी वो मिल चुकी है और ये एक बड़ा माइलस्टोन है और इसकी वजह से पाकिस्तान जो है वो इंटरनेशनल जो सफारतकारी है उसमें अब एक अहम किरदार अदा करेगा। और रिसेंटली जो यमन का तनाज़ा है उसको भी पाकिस्तान ने अब टेकअप किया है कि वो ये तनाज़ा जो है वो सफारतकारी के ज़रिए ही मौसर अंदाज से हल किया जा सकता है। उधर जो अमेरिका ने सैयद आसम मुनीर जो फील्ड मार्शल हैं और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस हैं उनको जो कलीदी किरदार दिया हुआ है, उस से जो जियोपॉलिटिकल जो रिलेशंस हैं वो काफ़ी असरअंदाज हुए हैं, उनमें काफ़ी जो है वो असर पड़ा है उस पर। और इसके अलावा अब अगली खबर ये है कि 8 फरवरी को जो तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान की जो एक कमेटी है, एक जो मुख्तलिफ जो जमातें मिलकर एक इत्तेहादी जो मूवमेंट है वो जो अनाउंस हुई है, उसकी वजह से पूरे मुल्क के अंदर जो है वो एक स्ट्रीट मूवमेंट जो है वो शुरू हो चुकी है। और 8 फरवरी को पहिया जाम और इस मूवमेंट को कामयाब करने के लिए महमूद खान अचकज़ई और अलामा राजा नासिर जो हैं और उनके साथ बाकी जो इत्तेहादी हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो एक्टिविस्ट हैं, वज़ीर आला जो KPK सुहेल आफरीदी हैं और रिसेंटली पंजाब का दौरा करके आए हैं, अब वो सिंध में जा रहे हैं और सिंध के चीफ मिनिस्टर ने तो कहा है कि मैं फुली उनको रेस्पेक्ट करूंगा, उनको मैं फुल प्रोटोकॉल दूंगा, वो ज़रूर आएँ सिंध में और हम उनको फैसिलिटेट करेंगे। हम उनके साथ वो रवैया नहीं बरतेंगे जो लाहौर में पंजाब में उनके साथ बरता गया। तो ये एक मैं समझता हूँ कि अच्छी जो गुडविल जेस्टर है जो उन्होंने दिया है, अच्छा जेस्टर दिया है। सो इसकी वजह से अब जो है वो मोबिलाइजेशन हो रही है पाकिस्तान के अंदर और ये स्ट्रीट मूवमेंट जो है वो अब ज़ोर पकड़ती जाएगी। और 8 फरवरी को जो 2024 में जो इलेक्शन हुआ था और उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाज़िया तौर पर फॉर्म 47 के मुताबिक 180 सीट से जीत रही थी, उसी दिन ये जो है वो स्ट्रीट मूवमेंट और ये पहिया जाम और ये धरने होंगे, जिसकी वजह से पूरे पाकिस्तान के अंदर इस वक्त एक ऐसी सिचुएशन और एक ऐसी फ़ज़ा जो है वो क्रिएट हो रही है जो मौजूदा जो हुकूमत है फॉर्म 47 की उनके ऊपर एक खौफ तारी हुआ है। और अब तो ये भी बातें शुरू हो गई हैं कि अब CBM जो है वो किए जाए, जो अपना कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेयर्स की तरफ जो है वो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब पिछले दिनों राना सनाउल्लाह साहब ने जो कल पाकिस्तान टेलीविज़न के बड़े मशहूर प्रोग्राम कैपिटल टॉक में हामिद मीर साहब ने राना सनाउल्लाह और आमर डोगर साहब की जो गुफ्तगू थी वो बड़ी ही अहमियत की हामल थी। और उसमें उन्होंने कहा कि ये जो बड़े 5 हैं इनको मिल बैठना चाहिए, इनको जो है वो आपस में CBM करने चाहिए। और वो बड़े 5 कौन हैं? उनमें आसिफ अली जरदारी हैं, उनमें शहबाज शरीफ साहब हैं, उनमें नवाज़ शरीफ साहब हैं, उनमें
عمران خان صاحب ہیں اور فیلڈ مارشل سید عاصم، ملک جو ہے وہ جو انریسٹ ہے اس سے باہر نکلے، عمران خان صاحب جیل سے باہر نکلیں، باقی جو لوگ جیلوں میں بند ہیں، پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ وہ جیلوں سے باہر آئیں تاکہ ایک بہتر پاکستان اور بہتر جو ہے وہ انوائرمنٹ کریٹ ہو، اور آئندہ اگر الیکشن کی طرف ملک بڑھتا ہے تو الیکشن ہونے چاہیے، اور اگر کوئی مفاہمت ہوتی ہے اس میں تو وہ بھی انہوں نے دروازے کھولے ہیں۔ تو یہ جو ڈیولپمنٹ ہے یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ 5 بڑے جو ہیں وہ آپس میں مل بیٹھ کر ان چیزوں کو آگے لے کر جائیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ رانا ثناء اللہ صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ جو بلو دی بیلٹ جو سوشل میڈیا پر کمپین جاری ہے اداروں کے خلاف، ان کو ختم ہونا چاہیے، اور کسی طرف سے بھی کوئی جو ہے وہ اس طرح کی زبان استعمال نہیں ہونی چاہیے، اور اگر کرنی بھی ہے تو سیاستدانوں کے خلاف کریں، آپس میں ایک دوسرے کے خلاف کریں، لیکن اداروں کے خلاف جو ہے وہ اس حد تک آگے جا کے تو یہ کمپین جو ہے وہ نہیں ہونی چاہیے، جس پر عامر ڈوگر جو چیف وپ ہیں ہمارے پاکستان تحریک انصاف کے، انہوں نے کہا کہ بالکل یہ بلو دی بیلٹ جو ہے وہ نہیں جانا چاہیے، اور ہم کبھی انکریج نہیں کرتے کہ ہمارے تحریک انصاف کے جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں وہ اس طرح کی کوئی زبان استعمال کریں جو سوٹ جو ہے وہ نہیں کرتی۔ تو دیکھیں یہ اب ایک ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، یہ کس طرف اونٹ جو ہے وہ کس کروٹ بیٹھتا ہے آگے چل کر پتہ چل جائے گا۔ لیکن اس سے بڑی خبر آگے جو ایک اور خبر ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے پاکستان کے ریناؤنڈ جرنلسٹ جو تھے ان کی ایک لمبی فہرست ہے، ان کو کل جو ہے وہ عدالت نے ایک جو ایڈیشنل سول جج ہیں انہوں نے سپرا ان کا نام ہے، انہوں نے جو معید پیرزادہ اور صابر شاکر اور جو شاہین صبائی صاحب اور اسی طرح عادل راجہ اور حیدر مہدی اور وجاہت سعید، ان سب کو 35 سال کی جو ہے وہ سزا سنائی ہے، عمر قید بلکہ ڈبل عمر قید سے بھی زیادہ، اور یہ ایک بڑی ڈیجیٹل جو دہشت گردی کے چارجز تھے وہ ایکسپریس کیے گئے، اور ان کو اتنی بڑی جو ہے وہ سزائیں سنائی گئی، اور یہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ ظاہر ہے پیکا ایکٹ کے تحت یہ جو نئے قانون بنے ہیں، یہ نئی جو ترامیم ہوئی ہیں اس کے بعد جو ہے وہ صحافیوں کی جو زبان بندی جو ہے وہ کی جا رہی ہے، اور جو صحافی ملک سے باہر ہیں ان کو جو ہے وہ اس طرح ان کے خلاف جو ہے وہ فیصلے آ رہے ہیں، اور کچھ لوگوں کو تو یہاں برطانیہ میں بیرسٹر شہزاد اکبر اور عادل راجہ وغیرہ جو ہیں ان کو یہاں بھی ہراساں کیا گیا، یہاں ان کے گھروں پر حملے کیے گئے، اور فزیکلی بھی جو ہے وہ ان کو زخم آئے اور ان کے گھر بار بھی توڑے گئے۔ یہ معلوم نہیں کہ ان کے پیچھے کون سی طاقتیں جو ہے وہ کار فرما ہیں، کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ تو میں اسی دعا کے ساتھ کہ آپ جہاں کہیں بھی ہیں اللہ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، ہمارے ملک کو پراسپیرٹی کی طرف لے کر جائے، اور 2026 کا سال جو ہے وہ عمران خان کی رہائی کا سال ہو، اور ایک بہتر اسٹیبلٹی ہو ملک کے اندر، تاکہ ہم اس ملک کو آگے لے کر چلیں اور خوشی سے اپنے ملک کے ساتھ وابستگی جو ہے اس کا اظہار کریں۔ میں اگلی ویڈیو میں پھر آپ سے مخاطب ہوں گا، اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔